सितारों की चाल कहती है हम कल दोपहर तक अमानुस की हदूद में दाखिल हो जाएंगे। अगर हवा ने साथ दिया, वरना फिर हमारे खाने पीने के साथ तैरते रहेंगे। बस दुआ करो वो ताजिर हमारा माल अच्छी कीमत पर खरीदे। 3 महीने की मेहनत लगी है इसमें। मुझे तो बस यरूशलेम वापस पहुंचना है। मेरी बीवी ने कहा था अगर इस बार देर की दरवाजा बंद मिलेगा। क्या बता वो दरवाजा बंद हो और किस्मत का दर खुल जाए। कभी सोचा है इस नीले पानी के नीचे कितनी दुनियाएं छुपी होंगी। शायद वो जिनकी कहानियां हमें बचपन में सुनाई जाती थीं। कहानियां नहीं भाईजान, जिन्नात की बस्तियां। एक बार किसी ने सुना तो कान वापस ना आए। जो समंदर को नहीं समझते वो इससे डरते हैं, मगर जो समझ लेते हैं वो इसकी खामोशी से बातें करते हैं। ये हवा कितनी अजीब है, जैसे किसी ने समंदर को जगा दिया हो। बादबान समेटो, वजन मरकज में रखो, सब लोग बैठ जाओ। ये तो तूफान है, हम कहाँ जाएंगे। कश्ती का पिछला हिस्सा हिल रहा है, कोई रास्ता पकड़ो। अल्लाह के नाम पर सब्र करो, हम इस तरह के तूफान से पहले भी निकल चुके हैं। नहीं नहीं, ये तूफान आम नहीं, ये जैसे किसी की नाराजगी है। हम शदीद तूफान का शिकार है, हमारी कश्ती कहाँ जा रही है। हिम्मत मत हारना, अल्लाह पर भरोसा करो, इंशाअल्लाह अल्लाह हमारी मदद फरमाएगा। हम रास्ता भटक चुके हैं, न जाने हमारी कश्ती किस तरफ जा रही है। या अल्लाह हम तेरे रहमो करम पर हैं, तू ही हमारी मदद फरमा। हम बच गए। ये कौन सी जगह है? दरख्त तो है मगर आवाज नहीं, जानवर भी नहीं। हमें बचा लिया गया, मगर किसने, क्यों? ये जजीरा खामोश है मगर मुर्दा नहीं। कुछ है यहाँ पर, कुछ ऐसा जो हमें बुला रहा है। ये जमीन नमी से नहीं, खौफ से भीगी लगती है। हमें वापस जाना चाहिए। ये रास्ता खामोश नहीं, यहाँ पर दबे पांव कुछ चल रहा है। अगर ये जजीरा हमें बुला रहा है तो हमसे कुछ चाहता भी है। खाली जगह ऐसी आवाजें नहीं निकालती। ये क्या है? ये कौन सी मखलूक है? मैंने जिंदगी में ऐसी मखलूक नहीं देखी। या अल्लाह रहम, ये कौन सी मखलूक है? ये क्या चीज है? डरो मत, अल्लाह हमारी मदद फरमाएगा। कौन हो तुम? हम अरब से हैं। एक कश्ती हादसे का शिकार हो गई, हम यहाँ आ निकले। तुम कौन हो? मैं वो हूँ जो पहरे पर मामूर है। ये जिन है या इंसान? न मैं इंसान न जिन, मैं जसासा हूँ। तुम आए हो, तुम्हें बुलाया गया है। किसने हमें बुलाया? वो जो बंधा है जंजीरों में, गार के अंदर, वक्त के किनारे पर। हम वापस जाना चाहते हैं। वापसी अब तुम्हारे इख्तियार में नहीं। जाओ उसके पास जाओ, उससे बात करो, वो सुनेगा और तुम्हें पहचान लेगा।
اگر یہاں جو بندہ ہے وہی ہے جس کا ذکر نبیوں نے کیا ہے تو ہم ایک خوفناک سچ کے روبرو کھڑے ہیں۔ کچھ سنائی دے رہا ہے جیسے سانس لینے کی آواز، مگر گہری غیر انسانی۔ ہمیں واپس جانا چاہیے، یہ جگہ قبر سے بھی زیادہ خاموش ہے۔ کون ہو تم؟ کہاں سے آئے ہو؟ ہم اہل عرب ہیں، ایک کشتی میں سفر کر رہے تھے، طوفان ہمیں اس جزیرے تک لے آیا۔ میں نے تمہیں بلایا نہیں مگر تم آ گئے وقت سے پہلے، سچ کو سننے کے لیے۔ مجھے بیسان کے کھجوروں کے درخت کے بارے میں بتاؤ، کیا وہ پھل دے رہے ہیں؟ وہ ابھی تک پھل دیتے ہیں، ان قریب نہیں دیں گے۔ مجھے جھیل تبریا کے بارے میں بتاؤ، کیا اس میں پانی ہے؟ ہاں، ابھی بھی بہت پانی ہے اس میں، جلد وہ خشک ہو جائے گی۔ مجھے نبی امی کے بارے میں بتاؤ، کیا وہ ظاہر ہو چکا ہے؟ ہاں، وہ مدینہ میں آ چکے ہیں اور لوگوں نے ان کی بات مانی، کچھ نے انکار کیا۔ میرا وقت قریب آ گیا ہے، مجھے روکا گیا ہے، قید میں رکھا گیا ہے، مگر میں آزاد ہونے والا ہوں۔ جب بیسان کی کھجوریں سوکھ جائیں گی، تبریا خشک ہو جائے گی اور میں آزاد ہوں گا، تو دنیا کے ہر شہر میں داخل ہوں گا سوائے مکہ اور مدینہ کے، اور تم وہ پہلے ہو جو واپس جا کر اسے خبردار کرو گے۔ ہمیں واپس مدینہ جانا ہے، ابھی فوراً۔ یہ وہ وقت ہے جب حق اور باطل آخری جنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ یہ تو تمیم داری ہیں، بحری سفر پر تھے۔ تمیم داری، آئیے، آپ کو رسول اللہ بلا رہے ہیں۔ یا رسول اللہ، ہم 5 لوگ کشتی میں تھے، طوفان ہمیں ایک جزیرے پر لے گیا، وہاں ہم نے ایک عجیب مخلوق جساسا دیکھی، وہ ہمیں ایک غار میں لے گئی جہاں ایک عظیم الجثہ آدمی زنجیروں میں بند تھا۔ اس نے سوال کیے، یا رسول اللہ، بیسان کے کھجوروں کے بارے میں، جھیل تبریا کے پانی کے بارے میں اور آپ کے بارے میں، اور جب ہم نے بتایا کہ آپ آ چکے ہیں تو وہ بولا کہ اب میرا وقت قریب ہے۔ لوگوں سنو، رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہیں دجال کے بارے میں بہت کچھ بتایا تھا۔ تمیم کی بات اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ وہ دجال سے ملے ہیں اور وہ اس وقت جزیرے میں قید ہے، سمندر کے مشرق کی جانب۔ یا رسول اللہ، کیا وہ ہم میں سے ہوگا؟ سنو اے نوجوان، رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ نہیں، اس کی فتنہ انگیزی ہر شہر میں جائے گی سوائے مکہ اور مدینہ کے، وہاں فرشتے پہرا دیں گے۔ سنو لوگو، رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ جو یہ سنے اسے آگے پہنچائے کہ دجال زندہ ہے اور وہ وقت قریب ہے جب اس کا فتنہ زمین پر پھیل جائے گا، لیکن ایمان، صبر اور علم تمہاری حفاظت کریں گے۔